बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कल सेनेट का जो मुश्तरका इजलास था, हुकूमत ने बुलाया था। चंद ज़रूरी जो बिल थे उन पे पार्लियामेंट का और सेनेट का मुश्तरका इजलास था, तो उसमें काफ़ी गर्मा गर्मी हुई। जहाँ तक बिल का ताल्लुक़ था तो ये तकरीबन 7 के लगभग जो हैं वो बिल थे जिनको हुकूमत ने ज़ेर बहस लाना था, लेकिन अपोजिशन की वजह से चूँकि अपोजिशन उस पर राज़ी नहीं हो रही थी सिवाय एक के, तो उस एक बिल को जो है वो पेश किया गया और इंतहाई अहम बिल था। ख़ुसूसन मनी लॉन्ड्रिंग के हवाले से ये बामी कानूनी मुआवनत का जो है फ़ौजदारी मामलात में उसके हवाले से बिल था, और इसके तहत जो है वो मुख्तलिफ़ जो गैर ममालिक हैं उनके साथ न सिर्फ़ जो संगीन जुराइम में मुलव्वस अफराद होंगे उनका जो है उनकी हवालगी होगी, बल्कि उनसे मुताल्लिक़ जो मालूमात होंगी वो भी शेयर की जाएंगी, सिवाय उसके कि अगर आलमी इंसानी हुकूक जो हैं उसकी खिलाफ वर्जी अगर कहीं पे ना हो रही हो। अगर कहीं पे आलमी इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जी हुई तो उस सूरत में ये मुस्तरद किया जा सकता है। तो इस बिल के ऊपर जो है वो JUI, इसके साथ साथ जमात इस्लामी पख्तूनख्वा, मैप मिली अवामी पार्टी जो है, और PTM के जो अरकान थे उन्होंने काफ़ी शोर किया और काफ़ी जो है नाराबाजी की। और चूँकि उसके बाद काफ़ी ज़्यादा हुल्लड़बाजी जब हुई और बात जो है नौबत हाथापाई तक पहुंचने लगी, तो इसको चेयरमैन सेनेट ने इजलास को जो है वो मुलतवी किया। अलबत्ता उसके बाद जब इजलास से बाहर निकले और मौलाना असद महमूद JUI के मौलाना फजलुर रहमान के जो बेटे हैं उन्होंने काफ़ी जो है बज़ाहिर ये लग रहा था जब वो बात कर रहे थे तो काफ़ी जो है वो गुस्से में थे, और उनका यही कहना था कि हम जो है आलमी इस्टेब्लिशमेंट को नहीं मानते हैं और इस तरह की कानून साजी को भी नहीं मानते हैं, और आइंदा जो है वो इसके अंदर कौमी असम्बली के अंदर रिवायती जो सियासत है वो नहीं चलेगी। अब रिवायती सियासत इससे पहले कौन सी चल रही थी और मज़ीद आगे कौन सी चलनी है ये तो खैर आने वाला वक्त ही बताएगा, लेकिन काफ़ी गुस्से में थे मौलाना असद महमूद। अलबत्ता उनका गुस्सा जो है वो बजा है इस तौर पर भी कि पिछले 1-2 हफ्ते से जिस तरह की पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून ने बिल्कुल आखिरी वक्त में एक तरह से इनको अंधेरे में रख के, चूँकि मुत्तहिदा अपोजिशन का हिस्सा थे JUI, तो जिस तरह से इनको अंधेरे में रख के ऊपर ही ऊपर जो है अपने जो मामलात हैं और अपनी जो तरामीम थी वो मंजूर करा ली। चूँकि ये भी बिल में बाकायदा जब फ़रोग़ नसीम ने बात की तो उन्होंने यही कहा कि जो इसमें 26 तरामीम थी इस बिल के अंदर वो भी हमने वो भी उसमें ऐड किए हैं और उनकी भी मंजूरी दी गई। और ये जो 26 तरामीम थी ये अपोजिशन की जानिब से आई थी, मुस्लिम लीग नून की जानिब से और पीपल्स पार्टी की जानिब से। तो इस पे ज़ाहिर सी बात है उनका गुस्सा बनता भी है, लेकिन जहाँ तक ताल्लुक़ है मुस्लिम लीग नून के अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ का, तो उन्होंने कल फ्लोर ऑफ द हाउस जो है एक मरतबा फिर से माफ़ी भी मांग ली, सारे जो पिछले अपने गुनाह थे वो भी माफ़ करा लिए, और मौलाना फजलुर रहमान को बहुत बड़ा लीडर भी कह दिया, और साथ ही साथ उनके साथ मिल के आइंदा चलने के हवाले से भी। और बिलावल भुट्टो ने भी यही जो वतीरा है यही रवेश अपनाई। यानी मतलब ये है कि मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी की जो तरामीम थी इस बिल के हवाले से वो उन्होंने मंजूर करा ली, और जिसका ज़ाहिर सी बात है गुस्सा भी था JUI को, और इस पे जो है काफ़ी ले दे हुई। और बात जो है वो यहाँ तक पहुँची कि असम्बली के अंदर जब इजलास ख़त्म हुआ तो JUI और पीपल्स पार्टी की जो अरकान थे कौमी असम्बली उनमें बात जो है और इसी तरह जो सेनेटर्स थे उनमें बात जो है वो नौबत हाथापाई तक पहुंच गई थी। और जब ये सेशन शुरू था तो उस वक्त भी अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ और बिलावल भुट्टो को जो है मुत्तहिदा अपोजिशन ख़ुसूसन JUI और जमात इस्लामी के जो लोग हैं और पख्तूनख्वा मैप के, वो यही कह रहे थे कि थोड़ी जो है वो गैरत करो और थोड़ी हिम्मत करो, इस बिल को जो है इसके ख़िलाफ़ इसकी यानी मुज़ाहमत करो। लेकिन जो होना था या हुकूमत का जो प्लान था वो हुकूमत अपने प्लान में कामयाब रही, चूँकि उससे पहले ही सेटलमेंट हो चुकी थी। तो
جہاں تک اس کے علاوہ کچھ اور بلز بھی تھے، لیکن چونکہ اس پہ جو ہے وہ کنسنسس نہیں ہوا اس طرح کا اپوزیشن کے ساتھ حکومت کا، تو ان کو جو ہے فی الحال مؤخر کیا گیا ہے، جس میں پاکستان میڈیکل مشن بل تھا، اسی طرح فیڈرل پبلک سروس کمیشن میں جو ہے اس کا ترمیمی بل تھا، سروے اینڈ میپنگ کا بل تھا، اور میڈیکل ٹریبیونلز کا بل تھا، اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو ہے وہ ترمیمی بل تھا۔ لیکن ان بلوں کو فی الحال جو ہے وہ مؤخر کیا گیا ہے، چونکہ اپوزیشن کے ساتھ جو ہے ان کا اتفاق ہوا تھا حکومت کا، وہ صرف اسی ایک بل پہ ہوا تھا۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک دوسری جو اہم ڈیولپمنٹ ہوئی ہے وہ یہ کہ چین کے خلاف، اگرچہ کہ جب سے ایپیسوڈ ہوا تھا لداخ کا واقعہ جو ہوا تھا اور چینی فوجیوں کے ہاتھوں بھارتی فوجیوں کی پٹائی ہوئی تھی، اس کے بعد جو ہے بی جے پی کے رہنماؤں کی جانب سے اور مودی حکومت کی جانب سے جو ہے ایک بائیکاٹ چائنا مہم جو ہے وہ اس کو شروع کیا گیا، اور جس میں انڈین میڈیا نے بھرپور جو ہے بڑھ چڑھ کے حصہ لیا۔ لیکن اس میں ایک دلچسپ بات یہ ہے کہ اگرچہ کہ اس کا اثر انڈین عوام پہ، چونکہ جذباتی عوام ہے ویسے بھی، تو اس کا اثر یہ پڑا کہ انڈین جو عوام ہے، بھارتی عوام، انہوں نے اپنے گھروں سے ٹی وی اٹھا کے، جو چائنا میڈ جو ٹی وی تھے وہ بھی اٹھا کے باہر پھینک دیے کہ بائیکاٹ مہم جو ہے وہ چل رہی ہے، اور اس بائیکاٹ مہم میں تقریباً 57 کے قریب جو اپلیکیشنز تھیں چائنا کی، وہ ان کو بند کیا گیا بھارت کے اندر۔ لیکن جو دلچسپ بات یہ ہے، اور جو دوسرا رخ ہے دراصل بھارتی حکومت کا، وہ یہ ہے کہ اس وقت بھی جو چائنا کے خلاف بائیکاٹ چائنا مہم ہے، اور جو چائنا کے خلاف پروگرام کیے جا رہے ہیں، ٹی وی کے جو شوز کیے جا رہے ہیں، وہ بھی چینی کمپنیوں کے جو ہے نا ان سے تعاون لیا جا رہا ہے، وہ اسپانسر کر رہی ہیں۔ اور اس سے بھی بڑا جو ہے، چونکہ کرونا کے باعث آئی پی ایل کا اس مرتبہ جو انعقاد ہے وہ انڈیا کے بجائے یو اے ای میں ہو رہا ہے، تو آئی پی ایل کو بھی اسپانسر جو ہے وہ چینی موبائل کمپنی ویوو جو ہے وہ اسپانسر کر رہی ہے۔ تو اس پہ کافی اچھی ایک صورتحال بنی، بلکہ لوگوں نے ٹرول بھی کیا انڈین گورنمنٹ کو، خصوصاً عمر عبداللہ نے جو ہے وہ اپنے ٹویٹر پیغام میں بھارتی عوام کو احمق قرار دے دیا کہ بھارتی عوام کو حکومت نے ایک سائڈ پہ لگایا ہوا ہے چائنا دشمنی میں، اور چائنا بائیکاٹ مہم چلائی ہوئی ہے، جبکہ دوسری جانب جو ہے چینی کمپنیوں سے ہی اسپانسر شپ لی جا رہی ہے، اور ان کے نہ صرف پروگرام چل رہے ہیں بلکہ آئی پی ایل جیسا ایک بڑا ایونٹ جو ہے وہ بھی چینی کمپنیوں کے بغیر جو ہے اس وقت کوئی بھی تیار نہیں ہے اسپانسر کرنے کو انڈیا کے لیے۔ تو یہ مودی گورنمنٹ کے لیے ظاہر سی بات ہے کہ ایک تمانچہ ہی ہے، ایک اپنے اہم ایونٹ کے لیے بھی چینی کمپنیوں کا جو ہے وہ محتاج ہو گیا ہے۔ آج تک کے لیے اتنا ہی۔ نصرت گنڈا پور کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔